अस्सलाम वालेकुम इन्वेस्टर्स फ्रेंड्स, आइडिया वीकली में जापान को वर्ल्ड वार 2 के बाद पहले कैरियर बेस्ड एयरक्राफ्ट की डिलीवरीज की खबर आपके साथ शेयर करेंगे। रूस के नए लॉन्ग रेंज एयर टू एयर मिसाइल के अलावा गुज़श्ता हफ्ते होने वाली अहम डिफेंस डेवलपमेंट्स भी इस वीडियो में शामिल होंगी। सो लेट्स स्टार्ट। This video is sponsored by Aselsan. With 50 years of innovation, Aselsan leads the global defense industry, developing cutting-edge technologies from the depths of the sea to the reaches of space. From radar, air defense, and electronic warfare to smart solutions in energy, health, and security, Aselsan shapes the future of technology. Aselsan. Trusted technology, strong Turkey. फ्रेंड्स, अमेरिका की जानिब से जापान को इब्तदाई 4 F-35B स्टेल्थ एयरक्राफ्ट बहुत जल्द डिलीवर कर दिए जाएंगे। ये चारों तैयारे इस वक्त मुख्तलिफ नौइयत के टेस्ट फ्लाइट से गुजर रहे हैं और ये एयरक्राफ्ट बहुत जल्द जापान के हवाले कर दिए जाएंगे। इन तैयारों की डिलीवरीज के साथ ही जापान को वर्ल्ड वार 2 के बाद पहली मरतबा कैरियर बेस्ड फाइटर एयरक्राफ्ट प्रोवाइड किए जाएंगे। जापान की जानिब से F-35B, जो दरअसल F-35 स्टेल्थ एयरक्राफ्ट का शॉर्ट टेक ऑफ और वर्टिकल लैंडिंग वर्जन है, इसकी एक्विजिशन बुनियादी तौर पर जापान की जानिब से दीगर F-35A तैयारों के साथ की गई थी। जापान ने टोटल अमेरिका से 105 F-35 जॉइंट स्ट्राइक फाइटर अक्वायर कर रखे हैं, जिनमें से 63 F-35A जो कन्वेंशनल टेक ऑफ एंड लैंडिंग की सलाहियत रखते हैं। इसके अलावा 42 F-35B शॉर्ट टेक ऑफ एंड लैंडिंग वेरिएंट्स शामिल हैं। अमेरिका की जानिब से तकरीबन 23 अरब डॉलर की लागत से इन F-35 स्टेल्थ एयरक्राफ्ट की जापान को फ़रोख्त की मंजूरी जुलाई 2020 में दी गई थी। जापान इन अमरीकी साफ्ता F-35B तैयारों को अपनी JS कागा और JS अजीमो कैरियर्स पर इस्तेमाल करना चाहता है। इन कैरियर्स को दरअसल इब्तदाई तौर पर हेलीकॉप्टर कैरियर के तौर पर डेवलप किया गया था, ताहम इनको बाद में F-35B तैयारों को अकोमोडेट करने के लिए मॉडिफाई किया गया। अब जापान इन तैयारों को इन कैरियर्स पर इस्तेमाल करने का मंसूबा रखता है। रूस के बारे में इतलात है कि उसने अपने हाईली एडवांस R-77M एयर टू एयर मिसाइल को बाकायदा रीसेंट कन्फ्लिक्ट में इस्तेमाल करने का आगाज़ कर दिया है। R-77M जो दरअसल रूस का लेटेस्ट एयर टू एयर मिसाइल है, ये मिसाइल इससे गुज़श्ता के R-77-1 110 किलोमीटर रेंज रखने वाले BVR एयर टू एयर मिसाइल का हाईली एडवांस वर्जन है, जो 200 किलोमीटर की रेंज रखता है। इसका टोटल वजन तकरीबन 190 से 200 किलोग्राम है और ये मार्क 4 की स्पीड से फ्लाई करते हुए मुख्तलिफ नौइयत के एरियल थ्रेट्स को इंटरसेप्ट कर सकता है। इस पर एक्टिव रडार होमिंग की गर्ज से अपग्रेडेड एक्टिव इलेक्ट्रॉनिकली स्कैन अरे सीकर का इस्तेमाल किया जा रहा है, जबकि इसमें इनर्शियल मिड कोर्स नेविगेशन और डाटा लिंक अपडेट्स जैसे फीचर्स मौजूद है। R-77M रशिया के Su-57 फैलन और Su-35S एडवांस फ्लैंकर वेरिएंट के अलावा Su-30 के मॉडर्नाइज वर्जन Su-30 SM-2 पर भी इस्तेमाल किया जा सकता है, जबकि ये MiG-35 मल्टी रोल एयरक्राफ्ट के साथ भी इंटीग्रेट किया जा चुका है। तुर्क कंपनी मेडिक्सान और एरस शिपयार्ड की मुश्तरका तौर पर तैयार की जाने वाली उलाक अनमैन्ड सरफेस वेसल के बारे में रिपोर्ट्स हैं कि इसे पुर्तगाल में इस साल होने वाली नेटो की रैपमेस डायनामिक मेरीनर एक्सरसाइज में बाकायदा इस्तेमाल किया जाएगा। तुर्किया जो बुनियादी तौर पर अहम नेटो कंट्री है, वो भी इस एक्सरसाइज में शिरकत करेगा, जहाँ तुर्किया की मेरीन फोर्सेस की जानिब से उलाक अनमैन्ड सरफेस वेसल को भी पहली मरतबा नेटो की मुश्तरका एक्सरसाइज में जो पुर्तगाल में इस साल मुनक्किद होगी उसमें इस्तेमाल किया जाएगा। जनूबी कोरिया के फॉरेन अफेयर्स के अपकमिंग मिनिस्टर ने अपनी लेटेस्ट स्टेटमेंट में कहा है कि साउथ कोरिया अमेरिका के साथ न्यूक्लियर पावर्ड सबमरीन की डेवलपमेंट या एक्विजिशन से मुतालिक बातचीत कर सकता है। उन्होंने मजीद कहा कि अमेरिका और साउथ कोरिया इस वक्त न्यूक्लियर फ्यूल की मिलिट्री मकासद के लिए इनरिचमेंट और रीप्रोसेसिंग को प्रोहिबिट करते हैं, ताहम फ्यूचर में इसे रीनिगोशिएट किया जा सकता है और साउथ कोरिया अपनी रिक्वायरमेंट के पेश नज़र फ्यूचर में अमेरिका के साथ मिलकर न्यूक्लियर पावर सबमरीन की डेवलपमेंट या डायरेक्टली अमेरिका से एक्विजिशन पर गौर कर सकता है। उन्होंने मजीद कहा कि इस सूरत में जनूबी कोरिया को न्यूक्लियर पावर्ड सबमरीन अक्वायर करने का मौका हासिल होगा, जो इसकी लॉन्ग रेंज अंडर सी डिटेरेंस को मेंटेन करने में मददगार साबित होगी, जो इस वक्त ज़्यादातर US लेवल फोर्सेस पर रिलाय कर रहा है।
ترک کمپنی بیکر کی جانب سے اس بات کی تصدیق کی گئی ہے کہ اکینجی ڈرون کے ساتھ اسلسان کے تیار کردہ SL-FLIR 600 الیکٹرو آپٹیکل سسٹم کو باقاعدہ انٹیگریٹ کرنے کے بعد ٹیسٹ فلائی کیا گیا ہے۔ خیال ہے کہ SL-FLIR 600 دراصل اسلسان کا ہائی سوفسٹیکیٹڈ اور ایڈوانسڈ الیکٹرو آپٹیکل ٹارگیٹنگ اور سرویلنس سسٹم ہے، جس کے بارے میں بیکر کمپنی کا کہنا ہے کہ اب اکینجی ڈرون کی اس کے ساتھ انٹیگریشن کے بعد اکینجی ڈرون کو زیادہ کلیئر اور لانگ رینج پر مختلف نوعیت کے اہداف کو نہ صرف دیکھنے بلکہ ٹارگیٹس کو ڈیزگنیٹ کرنے اور ہٹ کرنے کی کیپیبلٹی حاصل ہو جائے گی۔ ترک کمپنی اسلسان کی جانب سے حالیہ IDF دفاعی نمائش کے دوران ہی SL-FLIR 600 کو باقاعدہ پبلک کیا جائے گا۔ ترک ڈیفنس منسٹر نے اپنے برطانوی ہم منصب کے ساتھ IDF دفاعی نمائش کے موقع پر یورو فائٹر ٹائفون کی ایکوزیشن سے متعلق باقاعدہ MOU سائن کی ہے۔ گو کہ ترکیہ کی جانب سے یورو فائٹر ٹائفون کی ایکوزیشن سے متعلق فارمل ڈیل ابھی سائن کی جانی ہے، تاہم اس MOU کے بعد اس بات کے کبھی امکانات ہیں کہ آنے والے چند ہفتوں میں دونوں ممالک کے درمیان یورو فائٹر ٹائفون کی ایکوزیشن سے متعلق فارمل کانٹریکٹ سائن کر دیا جائے گا۔ ادھر جرمنی کے حوالے سے بھی اطلاعات سامنے آئی ہیں کہ اس نے کنسورشیم کے دیگر رکن ممالک کی طرح ترکیہ کو 40 یورو فائٹر ٹائفون کی فروخت کی باقاعدہ منظوری دے دی ہے۔ ترکیہ کی جانب سے تقریباً $5.6 ارب کی لاگت سے 40 یورو فائٹر ٹائفون اور متعلقہ ویپنز ایکوائر کرنے کا فیصلہ تو اب سے کچھ عرصہ پہلے کیا گیا تھا، تاہم یورو فائٹر ٹائفون بنانے والے کنسورشیم کے اہم رکن ملک جرمنی کی جانب سے ترکیہ کو یورو فائٹر ٹائفون کی فروخت سے متعلق انکار کر دیا گیا تھا۔ برطانیہ نے دیگر رکن ممالک کی طرح اب جرمنی کو بھی اس فروخت سے متعلق اب رضامند کر لیا ہے، جس کے تحت اب کنسورشیم کے یہ تمام ممالک مل کر ترکیہ کو 40 یورو فائٹر ٹائفون فروخت کریں گے۔ برطانوی کمپنی BAE سسٹمز نے IDF دفاعی نمائش کے موقع پر پہلے ہی یورو فائٹر ٹائفون اور میٹیور BBR ایئر ٹو ایئر میزائل کو اسکیل ماڈلز کے ساتھ باقاعدہ شو کیس کیا ہے، جو اس بات کی ایک لحاظ سے تصدیق تھی کہ دونوں ممالک کے درمیان یورو فائٹر ٹائفون کی فروخت سے متعلق بات چیت کافی آگے بڑھ چکی ہے۔ پاکستان کی اسٹیٹ آن ڈیفنس گروپ گلوبل انڈسٹریل اینڈ ڈیفنس سولوشنز نے IDF دفاعی نمائش کے موقع پر ترکیہ کی MKE کے ساتھ میونیشن سے متعلق کولیبریشن کا کانٹریکٹ سائن کیا ہے۔ ترکیہ اور پاکستان کی کمپنیوں کے درمیان ایئر لانچ میونیشن سے متعلق باقاعدہ کولیبریٹ کیا جائے گا، جبکہ حالیہ کانٹریکٹ دونوں ممالک کے درمیان پہلے سے مضبوط دفاعی تعلقات کو فردر اسٹرینتھن کرے گا۔ IDF دفاعی نمائش کے موقع پر پاکستان کی GIDS کے CEO مسٹر اسد کمال اور MKE کے سینئر آفیشل نے اس بارے میں باقاعدہ فارمل MOU سائن کیا ہے۔ امریکی اسٹیٹ ڈپارٹمنٹ نے تقریباً $620 ملین کی لاگت سے نیول اسٹرائک میزائل کے کوسٹل ڈیفنس سسٹمز بلغاریہ کو فروخت کرنے کی باقاعدہ منظوری دے دی ہے۔ کونگسبرگ ڈیفنس اینڈ ایروسپیس، جو بنیادی طور پر نارویجین کمپنی ہے، وہ اس فروخت کی پرنسپل کانٹریکٹر ہوگی۔ بلغاریین حکومت نے NSM کوسٹل ڈیفنس سسٹمز کے ساتھ 3 لنک 16 ملٹی فنکشنل انفارمیشن ڈسٹریبیوشن سسٹمز اور جوائنٹ ٹیکٹیکل ریڈیو سسٹمز بھی ایکوائر کیے ہیں۔ امریکی حکومت کا کہنا ہے کہ NSM کے کوسٹل ڈیفنس سسٹمز کی بلغاریہ کو فروغ سے ایک اور نیٹو کنٹری کی دفاعی صلاحیت کو مزید اسٹرینتھن کرنے کا موقع دستیاب ہوگا۔ خیال رہے کہ سال 2024 کے لیے بلغاریہ نے $2.1 ارب ڈیفنس کی مد میں خرچ کیے تھے، تاہم 2025 سے لے کر 2029 تک بلغاریہ نے اپنی ڈیفنس اسپینڈنگ کو مزید بڑھانے کا اعلان کیا تھا۔ NSM کا کوسٹل ڈیفنس سسٹم بھی 280 کلومیٹر سے زائد کی رینج پر مختلف نوعیت کے تھریٹس کو ٹارگیٹ کرنے کی صلاحیت رکھتا ہے۔ فرینڈز، آئیڈیا ویکلی میں بس اتنا ہی۔ امید ہے اس ویڈیو سے آپ کو گزشتہ ہفتے ہونے والی اہم ڈیفنس ڈیولپمنٹس کے بارے میں بہت کچھ جاننے کا موقع ملا ہوگا۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو کے ساتھ، اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔